नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। अब से चंद घंटे पहले जैसा कि आप सुन चुके हैं, अवामी मुस्लिम लीग के बानी और रहनुमा शेख रशीद अहमद पे कातिलाना हमला हुआ, जिसमें शेख रशीद अहमद तो उसके नतीजे में मामूली तौर पर जख्मी हुए, लेकिन उनके बॉडी गार्ड समेत 3 अफराद जाम बहक हुए, 2 अफराद शदीद जख्मी हैं। हम इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ तज्ज़िया नगार और सियासतदानों से बात कर रहे हैं इस सियासी सूरत हाल को, इस हमले की इम्प्लीकेशंस को समझने के लिए। मेरे साथ इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर फैसल रजा आबिदी जो है वो ऑनलाइन है। सेनेटर साहब, वेलकम। जी, वालेकुम अस्सलाम। सेनेटर साहब, हमने देखा कि इस हमले के फौरन बाद गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब जो हैं वो पंजाब हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं, जिससे एक आम तासुर लोगों के जहनों में पैदा हो रहा है कि बजाय इसके कि एक नेशनल क्राइसिस मोमेंट को समझने के, पीपल्स पार्टी इस मौके पे पॉलिटिक्स प्ले कर रही। मोहित भाई, मौला अली का कॉल है कि जो सुनो उसे याद करो, जो याद करो उसे लिखो, और जो लिखो उसको बयान कर दो, और जो बयान करो उस पर अमल करो। तो मैंने अब तक अपने कायद से आसिफ जरदारी साहब से जो भी सबक सीखा वो मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ, और उनका फलसफा है मोहब्बत बढ़ाओ, नफरत घटाओ। और ये ना सिर्फ मैंने सुना बल्कि आपके सामने बयान किया, बल्कि इसका अमली मुजाहरा मैंने अस्पताल जाके शेख साहब की इयादत करके किया। और मुझे ये देख के खुशी हुई कि पीपल्स पार्टी रावलपिंडी के बेशतर रहनुमा और कारकुन वहाँ अस्पताल में उनकी इयादत के लिए मौजूद थे, और सियासी जमातों के भी थे। तो बजाय इसके कि मैं ऐसे बयानात दूं जिससे सियासी फिजा जो है वो खराब हो और दूरियां पैदा हो, वो मेरे कायद के मिशन को मुतासिर करती हैं। मैं कोशिश ये करूंगा कि इन दूरियों को खत्म करूं, और वो जो तीसरा हाथ जो कार फरमा है, जो मुसलसल कार फरमा है, उसको नेस्तो नाबूद करूं, और सियासी जमातों के दरमियान मुफाहमत का और बाहमी जो इखलाकियात का रिश्ता है उसको ना सिर्फ अपने कायद के मिशन के मुताबिक मजबूत करूं, बल्कि ऐसे अनासिर को नाकाम करने में हम तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफॉर्म पर यकजा हो जाए जो पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान देना चाहती हैं। मैंने अभी आपके प्रोग्राम के अंदर मुख्तलिफ तजज़िये सुने, मुख्तलिफ सियासतदानों के, दानिश्वरों के, और मुझे ये जान के बड़ी खुशी हुई कि उन्होंने पाकिस्तान को दरपेश खतरात से आगाह किया, जिसके अंदर तालिबानाइजेशन और लाल मस्जिद का बाकायदा जिक्र आया। लेकिन मुझे उससे भी ज्यादा अफसोस इस बात पे हुआ कि जब ये ही रहनुमा और यही दानिश्वर सिंध के हालात की तरफ नजर डालते हैं तो ना सिर्फ आंखों में बल्कि कानों में भी एल्फी डाल लेते हैं, और उसके बाद वो गुफ्तगू करना शुरू कर देते हैं। हमें वाकई ऐसे हालात का सामना है जो पाकिस्तान दुश्मन अनासिर पाकिस्तान को खोखला करना चाहते हैं, पाकिस्तान के इस्तेहकाम को खतरा देना चाहते हैं, और उसकी एक वाज़ेह कोशिश आज रावलपिंडी के पुरअमल के अंदर शेख रशीद साहब, जिनको हम सियासत में सरमाया तस्वुर करते हैं, उसको हमला करके की गई। तो सेनेटर साहब, इन अदर वर्ड्स आप ये समझ रहे हैं कि ये हमला जो है ये तालिबान ने कराया है? जनाब, मैं आपको एक गुजारिश करूं कि तालिबान एक सोच का नाम हो चुका है, और इसको खत्म करने के लिए भी एक सोच चाहिए थी, जिसको आसिफ अली जरदारी साहब ने हुर्फ़े आम में हर जगह फैलाया, और माजी की तलखियों को भुलाकर हम नवाज लीग, काफ लीग और शेख साहब, MKM, ANP सब एक प्लेटफॉर्म पे आ गए और एक कौम बनाने की तरफ जानिब गामजन हुए, और अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना इस खतरे से लड़ने जा रहे हैं। अभी एक दानिश्वर की मैं गुफ्तगू सुन रहा था, उन्होंने एजाजुल हक साहब को भी नफी किया कि वो उनकी जान को खतरा था, तो मुझे बड़ा उनके अकल पे मातम करने का दिल चाहा कि एजाजुल हक साहब तो खुद सबसे बड़े वकील थे, बल्कि उस दौर के अंदर एजाजुल हक साहब का नारा बुलंद हुआ था, किसी को सिर्फ इल्जाम की सतह पर निशाना नहीं बनाया जा सकता, इल्जाम इल्जाम होता है, जब तक लाल मस्जिद पे ये साबित ना हो जाए कि वो दहशतगर्द हैं, उन पर कार्रवाई ना की जाए। लेकिन यही फार्मूला जब जरदारी साहब की तरफ लाया जाता है तो उसमें बुग़्ज़ जरदारी का अंतर गालिब आ जाता है। अब दानिश्वर इस चीज को बखूबी आगाह है और समझ भी रहे हैं, और मैं समझता हूँ आज के बयानात में अगर मैं तमाम सियासतदानों से अपील करता हूं कि अगर सिंध के लिए भी यही बयानात रखें, कराची के हालात में भी यही बयानात रखें, तो ना सिर्फ हम एक मजबूत कौम बन सकते हैं बल्कि आपस के इख्तिलाफात। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया, आपके मौक़िफ़ को हम समझ भी गए और टेलीविजन की वसातत से हमारे व्यूअर्स ने भी सुन लिया। नाज़रीन, इस मौके पे हस्ब हाल के मरकजी किरदार सुहेल अहमद, जिन्हें आप अजीज़ी के नाम से जानते हैं, हमें ऑनलाइन ज्वाइन कर रहे हैं। सुहेल अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सुहेल साहब, बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने का। आपको जहमत इसलिए दी कि चंद दिन पहले गालिबन फ्राइडे या सैटरडे का जो हस्ब हाल का प्रोग्राम था उसमें आपने इशारा किया इस चीज़ की तरफ कि शेख रशीद अहमद पे हमला हो सकता है, और आपने इस पे इशारा किया कि ये इलेक्शन जो है, आपने, सॉरी माफ़ कीजिएगा, आपने ये इशारा दिया था कि इलेक्शन जो है ये अगर तो PMLN जीत रही होगी तो इलेक्शन नहीं होंगे, कुछ इस तरह का आपने कहा था। तो उसकी क्या वजह, लोगों के ज़हनों में सवाल पैदा हो रहा है कि ऐसा आपने कॉमेंट क्यों किया था? देखिए जी, इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट जो है वो चाहती है कि अपोजिशन को तगड़ी टक्करे जरदारी साहब को, और जो अपोजिशन इस वक्त बैठी हुई है वो तो मिक्स हुई हुई है जरदारी साहब के साथ। अब शेख रशीद साहब जैसे बंदे जो हैं वो चाहिए असेंबली में अपोजिशन में बैठे, जो बोलते हैं
بہت زیادہ. تو اس لیے ہم نے یہ خبر دی تھی، مخبری دی تھی کہ اگر الیکشن ہوئے تو اس کا مطلب ہے شیخ رشید صاحب جیت رہے ہیں. اگر شیخ رشید صاحب ہار رہے ہوئے، پوزیشن ان کی خراب ہوئی، تو الیکشن نہیں ہوں گے. دیکھیں نا، لیکن بات تو عزیزی بہت ہی پتے کی تھی. آپ کے کہنے کے 3 دن کے بعد کچھ ایسا ہو ہی گیا کہ لگتا ہے کہ الیکشن یا تو ڈیلے ہو جائیں گے یا شاید الیکشن نہیں ہو پائیں گے. تو آپ کا وہ جو جملہ تھا، آپ کا جو کامنٹ تھا، آپ کا پروگرام بھی بہت پاپولر ہے پورے پاکستان میں، کراچی سے خیبر تک دیکھا جاتا ہے. تو لوگوں کے ذہنوں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو کیا نالج تھا، کیا انڈرسٹینڈنگ تھی آپ کی؟ ڈاکٹر صاحب، آپ ماشاءاللہ بہترین سمجھدار آدمی ہیں. آپ کا پروگرام میں خود بیٹھ کے دیکھتا ہوں، آپ سارا سمجھتے ہیں اس بات کو. دیکھیں جی، میرا جو مخبر ہے نا، بڑا کھوچل آدمی ہے. ہمارے مخبر کے مطابق اگر الیکشن ہو جاتا ہے اور الیکشن جیت لیتے ہیں شیخ رشید صاحب، اگر وہ جیت رہے ہوئے تو الیکشن ہونا ہی تب ہے تاکہ وہ اسمبلی میں پہنچے اور وہ اڈا لگائیں. کیونکہ شیخ رشید صاحب بولتے تو بہت اچھا ہے نا جی. عزیزی بہت شکریہ ہمارے لیے وقت نکالنے کا، ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین ابھی آپ بینک جاتا ہوں جناب، بڑی مہربانی آپ کی. بہت شکریہ عزیزی. ابھی ہمیں جوائن کر رہے تھے سہیل احمد، جنہیں آپ عزیزی کے نام سے جانتے ہیں، حسب آل کے معروف کیریکٹر. اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر الیکشن پوسٹ پون ہونے کی انہوں نے ایک اپنی ایکسپلینیشن دی ہے. میں اسی پہ اس کو چھوڑ دیتا ہوں، اس پہ مزید کامنٹ نہیں کرتا. ناظرین، میں آپ کو ایک کلپ بھی دکھانا چاہتا ہوں. دنیا ٹوڈے کے پروگرام میں اب سے چند ہفتے پہلے جب الیکشن کمپین NA-55 میں اس کا آغاز ہوا، تو اس وقت شیخ رشید صاحب یہاں ایک انٹرویو کے لیے، ایک ڈسکشن کے لیے تشریف لائے، جس کے آخر میں میں نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ آپ پہ حملے کا خطرہ ہے، اور اس کے جواب میں انہوں نے جو کچھ کہا وہ میں آپ کے سامنے دکھا رہا ہوں. صاحب کہ جہاں الیکشن کمپین امپورٹنٹ ہے، بڑی گہما گہمی ہے، بڑی ایکسائٹمنٹ ہے، بڑا انتھیوزیازم ہے، جوش و خروش ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے واکس پوسٹ میں بڑا جوش و خروش. یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ الیکشن سیف اور سیکیور ایٹماسفیئر میں ہونا چاہیے، اور آپ اس میں سیکیورٹی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اپنے لیے اور باقی تمام کینڈیڈیٹس کے لیے. آپ کو ملک کے حالات اچھی طرح سے پتہ ہے. دیکھیں جی، اگر بے نظیر شہید ہو سکتی ہے، میں بھی مرنے کے لیے میں نے SSP کو فون کیا ہے، مجھے کوئی سیکیورٹی نہیں دے رہا. مجھے سفید کپڑے میں میرے پیچھے آدمی لگائے ہوئے ہیں. وہ تو انٹیلیجنس والے ہوں گے. کیا کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ جہاں میں جاتا ہوں جو شامل ہوتے ہیں، شام کو یہ سارے 20-25 آدمی وہاں پہنچ جاتے ہیں کہ جناب دیکھیں ایک ایک گھر اور ایک ایک گلی میں. پچھلے الیکشن میں حاجی پرویز کے یہ کیوں نہیں گئے جی؟ بڑے مقبول تھے. اب یہ کیوں دھکے کھا رہے ہیں؟ کیوں جا رہے ہیں چودھری نثار؟ ساری پنجاب کی کابینہ یہاں آ رہی ہے ڈیرے ڈالنے کے لیے. The reason is اگر میری موت حفاظت کر رہی ہے، اگر میری موت کا وقت متعین ہے، تو میں ایز اے مسلمان اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن راولپنڈی کو حق نمائندگی دلا کے رہوں. ناظرین، ابھی آپ سن رہے تھے شیخ رشید احمد کا وہ کلپ جب اب سے چند ہفتے پہلے شیخ صاحب نے پارٹیسپیٹ کیا دنیا ٹوڈے کے پروگرام میں. الیکشن کمپین جب شروع ہوئی NA-55 میں، تو اس وقت میں نے ان سے سوال پوچھا کہ آپ کی خود بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے، حکومتی کی تو بنتی ہے، لیکن آپ کی خود بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی حفاظت کا انتظام کریں، کیونکہ آپ پبلک فگر ہیں، حالات بڑے خراب ہیں. اور اس کے جواب میں شیخ رشید صاحب نے کہا کہ سادہ میں بہت سے لوگ، غالباً اشارہ ان کا انٹیلیجنس کی طرف تھا یا اداروں کی طرف تھا، کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کا تعاقب کرتے ہیں. اشارہ انہوں نے PMLN کی طرف بھی دیا، لیکن ظاہر ہے اس میں ان کی پولیٹیکل وزڈم جو ہے وہ ہو سکتی ہے. یہ ایک معمہ ہے کہ باوجود آج ہم نے پروگرام کا آغاز بھی اس چیز پہ کیا تھا کہ یہ ایک معمہ ہے، یہ ایک میسٹری ہے کہ شیخ رشید احمد اور ان کے مخالفین گزشتہ چند ہفتوں میں بارہا یہ کہتے رہے کہ شیخ رشید احمد کی الیکشن کمپین پہ حملہ ہو سکتا ہے. ملک کے حالات بھی اس قسم کے ہیں، طالبان ہیں، بلیک واٹر کا ہم ذکر سنتے ہیں، ایسی طاقتوں کا ذکر سنتے ہیں جو ملکی سیاست کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں. اس کے باوجود تعجب یہ ہے کہ آج جب اس پروگرام کا شروع ہوا، ہم نے اپنے نمائندے سے بات کی، عدنان امجد سے، جنہوں نے بہت تفصیل سے ہمیں یہ بتایا عینی شاہدوں کو کوٹ کرتے ہوئے کہ شیخ رشید احمد جب گاڑی سے نکلے اپنے دفتر پہنچنے کے لیے تو حملہ آور وہاں سے پہلے پوزیشن لے کر بیٹھے ہوئے تھے. نہ صرف حملہ آور پوزیشن لے کر بیٹھے ہوئے تھے بلکہ حملہ آوروں کے پاس جدید اور ہیوی اسلحہ تھا. ان کے پاس چھوٹے ویپنز نہیں تھے، ان کے پاس محض کلیشنکووز نہیں تھیں، ان کے پاس 7mm کی گنز تھیں، ان کے پاس اسلحے کے ان کے پاس جو ہیں ان کے پاس بیگز تھے جس کے اندر ان کے پاس ایمونیشن موجود تھا. تو ذہنوں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنے تیار، اتنے ویل پریپیئرڈ حملہ آوروں کا شیخ رشید احمد کے دفتر کے باہر پنڈی میں، جو ایک جگہ ہو سکتی تھی، ایک اٹریکٹیو جگہ تھی شیخ رشید احمد پہ حملہ کرنے کے لیے NA-55 کے الیکشن کے حوالے سے، تو ایسے حملہ آوروں کو، ان کی حرکت کو
روکا کیوں نہیں جا سکا اور پنجاب حکومت کی ویرائز کہ پنجاب حکومت کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یقینی طور پہ جو لوگ پی ایم ایل این کو یا پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کو الزام دینے کی کوشش کر رہے ہیں وہ پالیٹکس پلے کر رہے ہیں. پی ایم ایل این کو اور پنجاب حکومت کو اس حملے سے قطعی طور پہ کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا. وہ ٹائٹ سپاٹ میں آئے ہیں لیکن اس کے باوجود یہ سوال ضرور ہے کہ پنجاب حکومت اور اس کی پولیسنگ کی انکمپیٹنس ہم نے آج دیکھی ہے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے.